आज 17 सितंबर है। सुकूत हैदराबाद को याद करने का दिन। पुलिस एक्शन कहें या फिर ऑपरेशन पोलो, उस वक्त के वाकयात और हालात को अगर आज भी याद किया जाए तो दिल दहल जाते हैं। पेश है 4 टीवी ब्यूरो की रिपोर्ट। इमामुल हिंद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था कि सुकूत हैदराबाद एक ऐसा नासूर है जो मैं अपने साथ खबर में ले जाऊंगा। आज 17 सितंबर है, सुकूत हैदराबाद को याद करने का दिन। 20वीं सदी के आगाज में मुमलिकत आसफिया की जोग्राफियाई हालत कुछ इस तरह थी कि सल्तनत आसफिया चारों तरफ से हिंदुस्तानी सूबों और कस्बों से घिरी हुई थी। यहाँ मुसलमानों की आबादी का तनासुब 13% था। ज़्यादातर मुसलमान शहरों और कस्बों में आबाद थे। सरकारी ज़बान उर्दू थी, लेकिन अवाम की अक्सरियत तेलुगु, कन्नड़ और मराठी बोला करती थी। सरकारी तौर पर मुमलिकत पर आसिफ जाही हुक्मरानों का इख्तिदार था। ये वो दौर था जब हिंदुस्तान में फ़िरक़ापरस्त तंजीमें सर उठा रही थीं। आर्य समाज, हिंदू महासभा और हैदराबाद स्टेट कांग्रेस भी इसी दौर में वजूद में आई। दूसरी तरफ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हैदराबाद में मुसलमानों की जमात के तौर पर अपनी शिनाख्त बना चुकी थी। 1947 में मुल्क आज़ाद हो गया। मुल्क की तक़सीम हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तौर पर हुई। इधर हैदराबाद को हिंदुस्तान में ज़म करने का मुतालबा होने लगा। दिल्ली में मौजूद कुछ लोग हैदराबाद में मुसलमानों के इख्तिदार को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। नवंबर 1947 में हैदराबाद और दिल्ली के दरमियान माहिदा इंतज़ाम जारिया तय पाया, जिसके ज़रिए आइंदा के मामलात को तय करने का फ़ैसला किया गया। लेकिन दिल्ली में बैठे लोग हैदराबाद को हिंदुस्तान में ज़म करने की साजिशें करने लगे। जब हिंदुस्तानी फ़ौज हैदराबाद की सरहदों पर दस्तक दे रही थी, रज़ाकार सर पर कफन बांधे रियासत की हिफाजत के लिए जमा हो गए थे। कासिम रज़वी ने कहा था कि कोई बेकसूर को हाथ नहीं लगाएगा, क्योंकि हम पर बेकसूरों पर हमला हराम है। अगस्त 1948 से फ़िरक़ा परस्तों की सरगर्मियों में शिद्दत पैदा हो गई थी। हैदराबाद से दिल्ली तक साजिशों के तार बुने जा रहे थे और यहाँ के मुसलमान इससे बेखबर थे। मौरख़ीन लिखते हैं कि हैदराबाद के सरहदी इलाकों में मुसलमानों पर हमले शुरू हो चुके थे। निज़ाम दक्कन, जो हिंदुओं और मुसलमानों को अपनी दो आंखें समझते थे, लेकिन फ़िरक़ा परस्तों को हैदराबाद पर मुसलमानों की हुकूमत बर्दाश्त नहीं हो रही थी और इसी साजिश के तहत हैदराबाद से मुसलमानों की हुकूमत को ख़त्म करने का मंसूबा बनाया गया। 12 और 13 सितंबर को हैदराबाद पर चारों तरफ से एक साथ हमला किया गया। बीदर और वरंगल के हवाई अड्डों पर भी हमले किए गए। सुकूत हैदराबाद से कई नाम जुड़े हुए हैं, जिनमें जनरल जे.एन. चौधरी का नाम भी शामिल है, जिन्हें हैदराबाद पर कब्जा करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। हिंदुस्तानी फौज की हैदराबाद पर की जाने वाली कार्रवाई को ऑपरेशन पोलो का नाम दिया गया। यह नाम हैदराबाद में पोलो खेल की मकबूलियत को देखते हुए दिया गया। हैदराबाद पर कब्जे की कमान करने वाले जनरल चौधरी ऑपरेशन पोलो पर किताब लिखते हैं, जिसका नाम आर्मर्ड डिवीजन इन ऑपरेशन पोलो रखा गया, लेकिन यह किताब शाये नहीं हो पाई। इस किताब में जनरल जे.एन. चौधरी ने हैदराबाद पर की गई कार्रवाई का तफसीली जिक्र किया। उन्होंने लिखा कि मार्च 1948 में जनूबी कमांडर की तरफ से हैदराबाद पर हमले के अहकाम मौसूल हो गए थे और हैदराबाद की तरफ पेशकदमी की हिदायत दी गई थी। पहली फोर्स को शलापुर हैदराबाद की सड़क की समत 216 मील और दूसरी फोर्स को विजयवाड़ा हैदराबाद की समत 160 मील बढ़ने की हिदायत दी गई। ये मंसूबा तैयार करने वालों का मकसद था कि जल्द से जल्द हैदराबाद पर कब्जा किया जाए। इधर हैदराबाद में रज़ाकार मज़ाहमत के लिए तैयार थे। कई मुकामात पर फौज और रज़ाकारों के दरमियान झड़पें भी शुरू हो गईं। 13 अगस्त तक हैदराबाद पर कतई हमले के इंतजामात कर लिए गए थे, लेकिन
بارش کی وجہ سے فوری اس منصوبے کو عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکا۔ جنرل چودھری نے لکھا کہ نظام دکن کی فوج میں کئی ایسے عہدیدار تھے جو ہندوستانی فوج کو رضاکاروں اور نظام دکن کی فوج کی نقل و حرکت کی اطلاعات فراہم کر رہے تھے۔ جنرل چودھری لکھتے ہیں کہ 11 سپٹمبر کو ہندوستانی فوج حیدرآباد پر قبضے کے لیے پوری طرح تیار تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے حیدرآباد دکن کے مسلمانوں کا اقتدار، ان کی تہذیب اور ثقافت سب کچھ ختم ہو گیا۔ 17 سپٹمبر کی شام سارا حیدرآباد ماتم میں ڈوبا ہوا تھا۔ حیدرآبادی فوج کے کمانڈر نے خود سپردگی اختیار کر لی۔ The men under my command were called upon to perform a superhuman task and against very heavy odds. There was no alternative for me left but to surrender. نظام دکن میر عثمان علی خان نے ریڈیو پر اپنی رعایا کو خطاب کرتے ہوئے رندھی ہوئی آواز میں کہا، میری عزیز اور پیاری رعایا، میں مطلع کر رہا ہوں کہ میں نے ہندوستان کے گورنر راج گوپال چاریہ کو پیام روانہ کر دیا ہے کہ میری حکومت نے استعفیٰ دے دیا ہے اور میں نے اپنی فوج کو لڑائی بند کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ حضور نظام کی تقریر ختم ہوئی تو حیدرآباد کے عوام پر سکتہ طاری ہو گیا۔ سقوط حیدرآباد کے دوران پیش آئے واقعات نے کئی قائدین کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ان میں مولانا ابوالکلام آزاد، محمد یونس سلیم، پنڈت سندر لال اور محمد عبدالغفار شامل ہیں۔ محمد یونس سلیم نے لکھا کہ میرے بال اس لیے جلد سفید ہو گئے کیونکہ میں نے سقوط حیدرآباد کے دوران مسلمانوں کی لاشوں کو سڑکوں پر سڑتے دیکھا اور مسلمانوں کی بیواؤں کو روتے بلکتے دیکھا۔ جب اس وقت کے وزیر اعظم پنڈت نہرو نے حیدرآباد کے حالات سنے تو پنڈت سندر لال کو حیدرآباد روانہ کیا۔ جب پنڈت سندر لال نے گاؤں میں لاشوں کو دیکھا تو ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ اس وقت مساجد سے اذان کی آوازیں بند ہو گئی۔ فرقہ پرست نعرے لگاتے ہوئے لوٹ مار اور قتل و غارت گیری کرنے لگے۔ بیدر، ورنگل اور مراٹھواڑے میں بے انتہا قتل و غارت گیری اور لوٹ مار مچائی گئی۔ 19 سپٹمبر کو قاسم رضوی کو گرفتار کرتے ہوئے پونا کی یرواڑہ جیل منتقل کر دیا گیا۔ مسلمانوں کی بڑے پیمانے پر گرفتاریاں ہونے لگیں۔ پوری ریاست میں مسلمان خوفزدہ اور بے سہارا محسوس کر رہے تھے۔ ڈر اور خوف کی وجہ سے کئی مسلمانوں نے اپنی داڑیاں تک منڈوا دیں۔ تقریباً 5 تا 6 لاکھ مسلمان شہید کر دیے گئے۔ یہ وہ دور تھا جب اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا اور مجلس کا نام لینا بھی جرم عظیم سمجھا جاتا تھا۔ ایسے تپش پا افتادہ اور پرآشوب دور میں فخر ملت مولوی عبدالواحد اویسی نے مسلمانوں میں عزم و حوصلہ پیدا کیا، ان کے دلوں سے خوف و ہراس کو دور کیا اور یہ ذہن نشین کرایا کہ جو قوم جینا نہیں جانتی وہ مرنا بھی نہیں جانتی۔ 17 سپٹمبر کو یوم نجات منانے کا مقصد صرف حیدرآباد کا ہندوستان میں انضمام نہیں بلکہ مسلمانوں کی حکومت کے خاتمے کا جشن منانا ہے۔ آئیے 17 سپٹمبر سقوط حیدرآباد کو یاد کرتے ہیں اور اس دور کے شہداء کے لیے دعا کرتے ہیں۔ سقوط حیدرآباد کے بعد دکن کے مسلمانوں کو ایک مضبوط مرکز سیاسی پر جمع کرنے کا صحرا فخر ملت مولوی عبدالواحد اویسی مرحوم اور سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی مرحوم کے سر جاتا ہے۔ وقت کا مورخ جب سقوط حیدرآباد کے بعد یہاں کے مسلمانوں کی سیاسی طاقت کے عروج کا ذکر کرے گا تو فخر ملت مولوی عبدالواحد اویسی اور سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی کا نام سنہری لفظوں میں لکھے گا۔